वतुहा दे मुखड़े वाले वल्लैल दियां जुल्फां वाले महाजाद दे कजल वाले आलम नशा दे सीने वाले हलीमा दे राजलारे अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा दे गुलाम बन जाओ। रबी दा माना बहार हुंदा वे, अव्वल दा माना पहली बहार है। मेरा नबी आया जग ते बहार लैके आया वे। जेड़े दिन दिन सुन लो, रबी अव्वल दा महीना है। रबी दा माना बहार हुंदा है। दिन संवार दा सी, वेला सरगी दा सी, ते मुर्शिद महबूब आ रहा रब दी मर्जी दा सी। जेड़े वेले कमली वाले महबूब दी आमद दा वेला आया है, दादा काबे दा तवाफ कर रहा वे। तवाफ सिर्फ काबातुल्लाह दा करना चाहिए वे, अल्लाह दे घर तो अलावा किसी दा तवाफ नहीं करना, काबातुल्लाह दा तवाफ करना है। और जेड़े वेले हजूर दे दादा काबे दा तवाफ कर रहे नहीं, ते जिन्ने वेले खबर आई है ताडे घर दे अंदर जनाब ताडा पोता पैदा आया वे, जेड़ा अब्दुल्ला दी निशानी बन के आया वे, आमना दी गोद विच चन्न उतरिया वे। ते मैं कहना हुन्ना दादा काबे दा तवाफ कर रहा वे। आओ लोगो हजूर दी विलादत बयान कर जावां, कमली वाले दी विलादत बयान कर जावां। मेरे मुस्तफा दी इज्जत ते अजमत दे क्या कहने। रब पैदा करने वाला वे, हजूर पैदा होने वाले नहीं। लफ्ज़े मिलाद दा माना पैदा होना है। जदों लफ्ज़े मिलादुन नबी कवांगे, हजूर नबी अला पैदा होए। किस दिन पैदा है? सुन दिन संवार दा है, रबी अव्वल दा पाक महीना है, जदों नबियां दे सरदार आए नहीं। मैं इंशाअल्लाह मैं सारियां बातां करांगा जदों सरकारे मदीना दी आमद आमदे। अर्ज करदा पिया मेरे कमली वाले दे नौकरो, जिहड़े वेले हजूर दे दादा ने सुनिया मेरे घर च पोता पैदा आया वे। आओ विलादत मुस्तफा दा जिक्र सुनने वाले हो, नबियां दे सरदार दी आमद दा जिक्र सुनना है जे। हजूर दुनिया ते आए नहीं, जिहड़े वेले दादा काबे दा तवाफ कर रहा वे, उधर लौंडी खबर लैके आ रही होगी, आने वाले ने क्या होगा, तुहाडे घर च अब्दुल्ला दा निशान जी पुत्र वाया वे, तुहाडे घर च पोतरा आया वे। ते जिहड़े वेले गैब च आवाज आई होएगी, अब्दुल मुतलब जरा छेती आवी, तेरे घर च काबे दा इमाम आ गया है, तेरे घर च काबे दा इमाम आ गया है, इमाम लंबिया आ गया वे, नबियां दा सरदार आ गया वे। मैं जुमला कवांगा कि ना जी काबातुल्लाह च दादा तवाफ कर रहे हैं, रब्बा तेरे घर दे चपेरे नस नस के हुन पेरियां पान जी करदा, जिथे एक नमाज दी लख बनदी उथे उमरां नगान जी करदा। ते आ साडे बबलियाना नाम है पूरे पिंड दा है, बाबलियाना। वो पुत्र बैठ जाओ, साडे इत्थे तवज्जो मेरे वाल तवज्जो, बड़े वड्डे मैं जुमले कहन लगा। साडे इत्थे पिंड विच कई करोड़पति जिन्हां नूं उमरा भी नसीब नहीं, कई करोड़पति जिन्हां नूं हज भी नसीब नहीं, ते पैसा उन्हां कोल बड़ा। ते कईयां नूं पुछिए ना तू जांदा नहीं, ओ जी साडी अजे मंजूरी नहीं आई। दसो मोबाइल 6 लाख का जेब च पाया है, तो हुण तेनू किसी कुंडी खड़का के आखना भी मदीना वेखिया। आ मुंडे जिन्ने आ मेरे चन्न मक्खन खड़े ने, जिन्नू वेखो जी मेरे पास 15, मेरे पास 14, मेरे पास 13, मेरे पास मिनी 13, मिनी मेरे पास 16। इन्हां मुंडियां दा बस नहीं चलता है, साल पहलों ही 70 लै आओ। सच्ची गल कर रहे हैं। ते आशिक रसूल बड़े हुणे मैं कहां ना गुलामी रसूल में ना होना मौत भी कबूल है। ओए मुंडियो एवं झूठे नारे ना मारिया करो। अज जिन्ने तुसीं चन्न खड़े जे, अगले रबी अव्वल च ओ नारा मारे कि गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है। जेड़ा उमरा करके आवे 6 लाख का मोबाइल जेब च रखिया ही, ते आना मैं हजूर दा गुलाम हाँ, ते मदीना वेखण भी नहीं जाता। ते कादा गुलाम है जिद नाल तेनू प्यार उन्होंने आना प्लीज हैलो कैंप पे आना, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। सच्ची गल कर, मोबाइलों में 6 लाख लाया है, और दुनिया दा महबूब वेखण लई 6 लाख लाया ही। लोगो अपनी मर्जी का महबूब वेखण वास्ते 5 लाख मोबाइल ते लाया ही, 4 लाख मोबाइल ते लाया ही, 3 लाख मोबाइल ते लाया ही। और रब दा महबूब वेखण वास्ते आना दुआ करो जी मेरे हालात सही नहीं अजे। जेब च 6 लाख का मोबाइल है, फरिश्ते लानता पा रहे ने, इहदे लई दुआ करनी हूं। 6 लाख ला के लाहौर विचों चिट्टी चमड़ी महबूब वेख लैंदा है, जिहदे ते अल्लाह ने हुसन मुका दिता, मदीना वेखण नहीं जांदा। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने हुसन ही मुका दिता है। हाँ जी, हुसन ही मुका दिता है।
मुंडियो मैं तुहानू अज तीरवा कुछ सिद्धियां कर जावांगा। हाँ जी, आ तुसीं जिहड़े महंगे मोबाइल लई फिरदे ना, तुहानू मदीना वेखना पैगा इंशाअल्लाह। हाथ खड़े करके वादा करो अगले साल तो पहला ही मदीना वेखना है इंशाअल्लाह। मक्का वेखना, हाथ खड़े करे वादा करो। चुको चुको चुको, हाथ चुको, जल्दी करो। अल्लाह जानदा कसमें दिल जित लिया मोहम्मद नदीम साहब। इंशाअल्लाह तू ही जल्दी मदीने चलेगा, असी तेरा भी इंशाअल्लाह जल्दी इंतजाम करने आओ। मक्का मदीना तेनू जल्दी असी विखावांगे। आ सारा मजमा इंशाअल्लाह जरा इन्हां दी सरहूर आ जावे। जेड़े दिल विच रखदे ने अरमान मदीने दे, सारे पढ़ना सारे, जेड़े दिल विच रखदे ने अरमान दे, बन जांदे कदे ना कदे मेहमान मदीने दे। सुने आए मदीने ते जदों दूर नजर पैंदी, वेखे जदों पहली नजर पैंदी, और मैं वेखिया मदीने ते जदों दूर नजर पैंदी, जी करदा हो जाए कुर्बान मदीने तो। मुंडियो सारे कहना जी करदा हो जाइए कुर्बान मदीने तो। इत्थे चूहे मार गोलियां खा लेंदे जी, इत्थे बोल नहीं सकते जी। सारे बोलो मुंडे जल्दी करो, मेरे चन्न मक्खन मलाइयो, सारे बोलना है जी करदा हो जाइए कुर्बान। यार मैं अगली महफिल ते चले जाना जे, आवाज़ चुको जरा, मैनू पता लगे मैं तुहाडे पिंड आया वां, तुहाडी आवाज़ है, मिल के पढ़ना है जी करदा हो जाइए कुर्बान। कसमें जे तुसी कल्ले ना बोले इधर वाले, ओए जिद छड्डो, पढ़ो मेरा वाइट शर्ट, पढ़ मेरा चन्न मां शकरे जाए। सारे पढ़ो, सारे पढ़ो जिन्ने मेरे चन्न ने। ये मेरे चन्न मक्खन पुत्र पीछे ना वेखो, इधर नाल पढ़ो मिल के प्यार नाल। यार गल सुनो, मैं कसमें तुहानू वेख के आना, तुसी कल्ले नहीं बोल रहे, विच फरिश्ते भी बोलते पे ने। हाँ भाई वसीम दी महफिल ते फरिश्ते बोल रहे ने मबरूक अला मबरूक, और तानू करोड़ करोड़ मुबारकां। लोकां दी रात दुनियादारी च गुजर रही है, ताडी रात मुस्तफा दी वफादारी च गुजर रही है। तुसी कोई आम जगह ते बैठे हो, तुसी आम लोग नहीं नहीं नहीं, आम लोग नहीं जे, ये हजूर दे गुलाम ने सारे, कमली वाले दे चौकीदार बैठे ने। हाँ अल्लाह की तौहीद को मानने वाले हैं, मुस्तफ़ा की रिसालत को मानने वाले हैं, और हम तो नबी रसूल भी ऐसा माना है जिसके बाद ना कोई नबी आना है ना रसूल आना है। हजूर ताजदार खत्म नबूवत आखिरी नबी आखिरी रसूल बन के आए। पुत्र मोबाइल नाल ध्यान कर, इधर मेरे वाल, उधर की वेना है, ध्यान कर इधर मेरे वाल वे। शदाइयां की जान के शदाइयां अल्लाह जानदा ईमान ताजा। इत्थों दे बच्चे बड़े ईमानदार ने, मौलवी दे पैसे चुक के फिर अगे रख देंदे। कल मैं एक जलसे दे गया, बाल कसमें अल्लाह माफ करे पैसों नूं इंज पैन जिवें कदी वेखी नहीं। ते तुसी भी जिन्ने मेरे चंद जे मैं तुहानूं सलूट मारना, तुसी बड़े मोमन जे ईमानदार जे। ते कई एडे बेईमान ने दुकान तो सौदा लैन जान, अगले 1000 रुपये की बजाय 1100 वापस दे देन, ते पैसे भी ना कट्टन ते विच वध पा देन। ते बंदे आंदे ने लब्बी चीज खिदा दी ना, धेले दी ना पा दी, आउण दवो। कई एडे अंतरे ने जुमा पढ़ने जान, 1000 का नोट पिया उत्ते पैर रख लें, तेन की मेरा पैर सौ गया, ये नहीं पता ईमान सौ गया। 1000 ते मान को वो एडी अंतरे ने फिल्टर वाली टूटियां ला के ना जहाज लाई जान, विच मसवाक तुन देंदे ने। ओ बई मानो तुसी मसवाका तुन के पानी जाया कर दे जी, टूटी नवीं लवा दो। है जी वो जहाज लाई जाते लई जावे, वो टूटी लई जान, तुसी लवाई जाओ, उन्हों लाउण दी तौफीक है, तेनों लवाउण दी तौफीक है। किनियां को लै जाएगा, किनियां को लै जाऊ। अल्लाह माफ करे, आ पन्नी कहवां दा किन्ना सलूक है, जिहदे को ना होवे उन्होंने सूटा मुफ्त लवा देंदे ने। ते साडे दीनी भरावां दा आपस च सलूक ही नहीं। एक मसीह ते महफिल होवे, दूजा दुआ करदा या अल्लाह बत्ती चले जाए। सच्ची गल कर रहे हैं।
ना इंज करया करो, मिल के रहा करो। कमली वाले दे चौकीदार बन जाओ। नासर मदनी वेख लो, जिहड़ी हुकूमत आउंदी ओहदे ते तनकीद करदा, उहनूं समझाउंदा है जी, उहनूं आंदा वा दिन दा भुलिया रात नूं घर आ जे, उहनूं भुलिया नहीं आखीदा। पहले मैनूं मौलवी लोकी आंदे सन जी ये नून लीग दी महत करदा है, हुण PTI वाले आंदे ने हक ते आ गया है, वो दूजे आंदे ने हक तो हट गया है। ना मैं तुहाडा हक समझना है, ना मैं उन्हां दा हक समझना है, मैं उहनूं हक समझना वे जिन्हों आमना दा लाल हक समझदा है। असी ते मुस्तफा वसीम तू ते मैं हजूर दे नौकर हाँ, हाथ चुक दे, असी हजूर दे नौकर हाँ। चलियो हजूर दी नौकरी मिल जावे ते दुनिया च किसी शय दी थोड़ रहिंदी नहीं गया। हुण इंदे वालिद साहब हजूर दे नौकर ने ते मैं इहनूं कह रहा मेरा चन्न, ते जे इन्हां दे वालिद साहब हुंदे सरकार दे नौकर आ जिहड़ी पाकिस्तान दी सरकार है ते किसे नाम ही नहीं लैना। उन्होंने ठीक है डॉक्टर साहब ने, और भी बड़े डॉक्टर ने, ये तो एडी अंतरी कौम इन्हां डॉक्टर अब्दुल कदीर नूं नहीं मन्निया। सच्ची गल कर रहे नगली हुकूमत डॉक्टर अब्दुल कदीर नूं फुटपाथ ते पाया। मैं कहना डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब तू नौकरी कीती है इन्हां दी, जे मोहम्मद मुस्तफा दी नौकरी करदा लोग तेरे घर नूं भी सलाम करना सी। सुभान अल्लाह। आ वेखो सारे चन्न मक्खन खड़े ने, अल्लाह जेड़े खलोते इन्हां दी जेबां सलामत रहन। खलोते बंदे दी जेब भी कट्टी जाती है ना। अच्छा मैनू अगले ने काउंटरा मिले, वो मैनू आंदा जी मैं तुहाडे नाल सैल्फी लैनी। मैं कहा ले ला। मैं अपनी जेबां ते हथ रखिया, रश बड़ा सी। आंदा नहीं नहीं तुसीं मेरे मोढे ते हथ रखो। मैं ओहदे मोढे ते हथ रखिया, वो बेईमान ने मेरी जेब ते हथ रख लिया। बस मैं वो सारे मेरे लै गया। इंज ते बड़े बेईमान ने। ओए कई एडी अंतरे जनाजियां च नहीं छड्डदे। अल्लाह माफ करे लोकी मोढा देंदे ने मैयत नूं, ये जेब नूं मोढा दे दिंदे। सच्ची गल जनाजियां च बड़ियां कस्में जनाजियां दे विच ओ बोलो हो रिहा कि नहीं इंज मलक साहब सच्ची गल ओ जनाजियां च लोग। मैं एक बंदे नूं फोन करा, मैं आखां यार अज मेरा फोन ही नहीं चुकन दिया, ते सनैन भाई वो मैनू कहन लगा मदनी साहब मैं तुहाडा फोन क्यों नहीं चुकना, मैं जनाजा पढ़न गया, मैं गड्डी च मोबाइल रख गया सा भी उत्थों कोई कढ़ ना लगे। मैं कहा दसो बई जिथे मौत याद करनी लोग उत्थे भी दुनिया याद रखते। हुण दसो भी घर वाला तो परेशान, वो जेब च जो भी उन्होंने तो पता ही नहीं, तो ये बेईमान अपना काम करते। तुसीं ये कहंदे हो कई बंदे चेची जुत्ती पुरानी मसीते पा के जाते हैं तो नवीं पा के आते मैं भुल गया मैनूं पता नहीं लगा कि मैं बल्ले तेनू पता नहीं गा हैं पता नहीं। जिहड़ी दुकान ते 1000 का नोट देना उन्होंने 5000 दे के विखा। क्यों जी वसीम काम की करना, कपड़े का काम करता मैं भी कपड़े का करना। इनू पुछो हाँ भी जिन्हों मीटर देना उन्होंने गज मिन के देवे। हाँ जरा जिन्हों गज ना देना उन्होंने मीटर ना मिन के देवे। उंज कपड़े वाले भी बड़े पहुंचे वली अल्लाह ने आ मीटर ते गज वाला रौला इन्ना ही पाया। जिदी छिल बहुती ला लो उन्होंने मीटर ना देंदे ने, जिदी थोड़ी लत्थ उन्होंने गजा ना देंदे ने। ये भी बड़ा स्यापा है। अल्लाह जानदा मेरा चन मक्खन मलाई जिन्ने बैठे जे मैं दुआ करना वा मेरे भाई जिन्ने आए जे हजूर जैसी तजारत करया करो। आ वेखो ना मैं nasrmadni.com अपनी वेबसाइट बनाई, मैं सिलिया सूट भी वापस ले लेना वी भावें उहदे च बलीच पा देन भावें सरफ पा देन किसी का नुक्स होवे मैं ना कोई गल नहीं। ते मैं भी साल बाद ज़कात कढ़नी हुंदी है मैं उस खाते च लिख देना वे चल मेरी तरफों सूट पा लाओ तुसी भी अपना वादा कर लो कि कोई बंदा तुहाडे कोल सौदा ले ले कोई भैड़ा निकला वे ते मोड़ दवो लड़ना नहीं। रायविंड च वेखिया जे 2 बच्चे कतल हो गए पूरे रायविंड की बिस्ती हुई पूरी दुनिया च है जी 30 रुपइया तो बच्चे कतल हो गए 30 रुपइया तो बच्चे कतल हो गए। और गल 30 दी नहीं सी गल बर्दाश्त दी सी साडे च बर्दाश्त नहीं रह गई। असां दुनिया च हुणे उन्हां 4 मुंडियां नूं कवर च कढीए ते जे वो जिंदा होण ते पुछिए मौला अली पाक नूं मनदे जे ते 4 ने पुछना जी अना जी मौला अली पाक नूं मनने आओ
حیدر کرار علیہ السلام نو مننے آؤ زارا دے سر دے تاج نو مننے آؤ حسنین دے بابا نو مننے آؤ نبیان دے سردار دے دماد نو مننے آؤ مگر کدی علی پاک نو پڑھو ڈاکٹر صاحب بھی پڑھے نے تسی بھی پڑھو مولا علی پاک نو نبی اشتر صاحب کیسا منظر ہے مولا علی پاک علیہ السلام شیر خدا نے اسد اللہ نے مگر لفظ سنن والا وے جڑ والے جناب زخمی حالت دے اندر مسجد وچوں گھر آ رہے نہیں مولا علی پاک تے حملہ ہویا وے نارنزی دنیا چ ظالم ہے ابن ملجم لانتی بے ایمان نے جڑ والے مولا علی پاک تے سر تے حملہ کر دیتا وے تلوار ماری ہے زخمی ہے خون داڑھی تک آ گیا وے کیا میرے آقا دی بشارت دا ٹائم آ گیا وے میرے آقا نے فرمایا سی میرے محبر صادق نبی نے فرمایا سی علی تو اس وقت تک دنیا تو نہیں جائیں گا جب تک تیری داڑھی خون نہ سرخ نہ ہو جاوے وہ دن مولا علی علیہ السلام دی داڑھی تے خون آ گیا کیا میرے کملی والے دی بشارت پوری ہوندہ ٹائم آ گیا وے آؤ میرے بیٹا حسنین جی بابا حکم ہوئے آؤ میرے ننے شہزادے ہو جی بابا جان حکم ہوئے میرا قاتل کہاں ہے بابا میرا قاتل ریسٹ ہو گیا ہے میرا قاتل جڑا میرے باپ دا قاتل ہے اساں گرفتار کر لیا وے اساں انہوں گرفتار کر لیا وے سنیے رائے ونڈ والو کبھی یہ واقعہ تمہارا دوبارہ رائے ونڈ وے نہ ہو دین سنا کرو اسلام پڑھا کرو اسلام دی طاقت نو منو اسلام دے اخلاق نو منو مولا علی پاک علیہ السلام دے خالی نعرے نہ مارو نعرے والے دے کردار نو منو مولا علی پاک دی زندگی نو اپناؤ مولا علی علیہ السلام دی عزت دے عظمت نو من دے جے انہاں دی سیرت دے صورت نو منو انہاں دے کردار نو منو کیا میرے شہزادے ہو جی ابو جانو کم ہوئے فرمایا دنیا دے تے ابو جانو کو بیٹا موبائل نیچے کرو اور گفتگو سن جیب سے پالاؤ تے گفتگو سن جدو مولا علی علیہ السلام ایک دے پہ نہیں خون نکل دا پہ آوے میرے بیٹا میرا قاتل کہاں ہے ابو جی ابو جی ابو جی وہ میرے لال وہ میرے جگر دے ٹکڑو وہ میرے جنت دے شہزادے ہو آؤ ذرا قریب آؤ اپنے نانے دیاں کھاں دے تارے ہو آؤ ذرا جلدی آجو بابا حکم ہے فرمایا میرا قاتل کہاں ہے بابا قاتل تو گرفتار ہو گیا ہے جاؤ جا کر میٹھا پانی لے کر آؤ نا جی بابا کیوں میرے بچوں میرے قاتل کو میٹھا پانی پلاؤ بابا اپنے باپ دے قاتل نو کون پانی پلاندہ ہے جنہیں ساڑی دنیا جاڑنی چاہیے جنہیں خلیفہ راشد نو مارنا چاہیے جنہیں اسلام دے امیر المومنین نو مارنا چاہیے مولا علی پاک کہن لگے بیٹا انہیں اپنا ذرا پیش کیتا ہے تسی نانا رسول دا ذرا پیش کر دے وہ اللہ سارے نبی دے یار حق تے نے ہر صحابی نبی جنتے جنتے جنہیں مصطفیٰ نو تکے آئی میں نقیبے محفل نو کہاں گا یہ بھی نال نارا ماریا کرو نقیبو تاڑی وجہ تو میں ویکھیا کئی صحابہ تے بکواس کرن لگ پہنے تسی جدو دوام چے بول دے جے اے نارا ماریا کرو ہر صحابی نبی جنتی جنتے کیونکہ مصطفیٰ نو جنہیں ایمان دی حالت نہ ویکھیا جنتی نہیں کلا انہوں ویکھن والا بھی جنتی ہو جاتا حضور دا ہر صحابی جنتی ہاتھ کھڑے کر کے بولو بھی حضور دا ہر صحابی او حضور کے غلام کو مانو میاں صاحب فرماندے نے جو دکانے دے اندر ہووے تے او دے وے بیچارہ کتھا دے وے ہو تینو لال محمد تے کولے ویچنے والا اچھی بولو جو ہٹی چوے سودا اچھی بولو جو ہٹی چوے سودا اور مسٹر آٹو ہے رائے ونڈ روڈ پہ مرکز دے کول اے تو لوکی لکشے لین جاندے تے بندہ جا کے آکے ہو ملک ارشد صاحب مسٹر آٹو والے ہو ٹریکٹر ہے گا انہوں نے نہیں لیا دینے وہ رکشیاں لی دکان تو سکوٹیاں لی دکان تو رمضہ دی سکوٹی لین واسطے جاؤ یاری دی سکوٹی لین نیو ایشیا لین دا رکشا وہ تھوں ہوئی لپنا ہے ماں مسجد نو کہو جناب تسی امامت کراؤں دے جی ساڑیاں مجھا نو پٹھے پاؤں نہ کہ نہیں وہ پٹھے پاؤں والا ہو رہے نمازاں پڑھاؤں والا ہو رہے بانگ دین والا ہو رہے قرآن پڑھاؤں والا ہو رہے جمعہ پڑھاؤں والا ہو رہے ہر ایک دی اپنی اپنی ڈیوٹی ہے لوگ کو لکھ لو جننے بیٹھے جے میرے نبی کو جنہ دین سکھے آئے اور کل بھی جنتی نے آج بھی جنتی نے
جنہاں نو سکھایا ہی مصطفیٰ نے. آج جنہ مجمع کھلوتا بولو جنہ حضور نو تکیا انہاں دا کوئی مقابلہ کر سکدا ہے؟ یار ادھروں بھی بولو سارے کر سکدا ہے؟ اللہ جاندا میں قسمیں ٹھنڈ پا دواں گا حضور دی محبت چاہیا میں میرے نبی کریم نو منن والے جے. مولا علی پاک نے کیا بچیو میرے قاتل نو مٹھا پانی پلاؤ. بولو اگر رائے ونڈ چ دو بچیاں نہیں مولا علی پاک نو پڑے آندا پلے مار کے دو بچیاں نو کدی نہ مار دے کدی بھی ظلم نہ کر دے. اور میں صدقے جاواں CCD تو بھی جڑا کام جج 40 سالاں چ نہیں کر دے انہاں نیفے چ گولی چلا کے کرا دیتا ہے. بولو بھائی کیسی گل یار دے آپ ہی گولی چلی جا رہی ہے. بندے نے پولیس والے ولی اللہ نہیں CCD ساری ولی اللہ ہی ہے. انہاں نو کہے دی گولی نہیں واجدی انہاں دی اللہ معاف کرے کہے نو نہیں واجدی ہمیشہ مجرم دی گولی مجرم نو واجدی ہے. ہون ٹلے پہ گئے ٹلے پہ گئے. اے بھائی پولیس تک تے گل جانی نہیں جیسی مولوی تانوں اس طرح دین دسن لگ پئی ہے تسی موم ہو جاؤ گے انشاءاللہ. اوے بولو مولا علی پاک دے منن والے تے اس ٹائم سارے دعوے دار کھڑے نے تے اصل منن والا تے وہ ہے نا جدی جلسے تو بعد جتی چکی جائے تے آکھے کوئی گل نہیں اللہ مینوں ہور دے دے گا. ایتھے پہلا لفظ آکھنا ہے لے جان والے پاؤن جوگا ہی نہ رہے. ایک جتی جگرہ صاحب لوگوں مار دیتے ہیں ایک جتی 200 دی 300 دی. وہ اپنے لفظ کڈو مولا علی والے کہندے نے پتر انہیں اپنا ضرب پیش کیتا ایسا نانا رسول دا ضرب پیش کرنا. یہ ہے حضور کی آمد کا مقصد. حضور کی آمد کا یہ مقصد ہے کہ اگلا گال دوے تے تو مصطفیٰ دا اخلاق پیش کرے. ایتھے بابے مسیطے لڑ پڑنا جاندے نے تو باہر آ اینج موہاں تے ہاتھ پھیر دینے اینج. میں مسیطاں جو لڑ دے ویکھے نے بندے ملک صاحب میں مستاں جو بندے لڑ دے ویکھے نے اور بلکہ کئی ایٹی امتری جنہاں نو اللہ نے بخش بھی دیتا ہوندا ہے وہ بھی آندے نے میں 5 مارے ہی بس میں مسیطے بول دے. اوے ناصر مدنی آج کڈ وٹ جانے نے تانوں دس کے جانا اصل علی والا ہے کون ہے. علی ہماری جان ہے کیونکہ علی رسول اللہ کی جان ہے. اور مجھے لوگ کہتے ہیں یہ علی کو جان کیوں کہتا ہے. علی ہمارے ایمان کی پہچان ہے. مولا علی علیہ السلام ہمارے ایمان کی پہچان ہے. میں جملہ کیا کرنا میں نہ لڑنا نہ حبداراں ڈرنا ہے جاتا زندگی حیدر حیدر کرنا ہے. سلی اتے وے دم توحید دبرنا ہے جاتا زندگی حیدر حیدر کرنا ہے. روک لوے جگ سارا مدنی رکنا نہیں. روک لوے جگ سارا مدنی رکنا نہیں. ٹوک لوے حکومت ساری مدنی رکنا نہیں. سا مک سکتے نے ذکر علی دا مکنا نہیں. پر شرط علی والا وہ بیٹھا ہے ساری عمر کران ختم ہونیاں نہیں. صفتاں سونے محمد دی شان دیاں وطوہا مکھڑا واللیل ظلباں دسن صورتاں پاک قرآن دیاں. لوکی پتھر مارن وہ دوا دے وے لوکی پتھر مارن وہ دوا دے وے. میرے بھائی محمد ندیم صاحب میرا نبی ہوئے لوکی پتھر مارن وہ دوا دے وے لوکی پتھر مارن وہ دوا دے وے. اے تے شانان مدنی سرکار دیاں اوہ رائے ونڈ بڑھلیو سارے پڑھو کلمہ تانگا رکھو مدینے نو جان دیاں. حضور تے پتھر مارن والوں بھی دعا دیں دے تے رائے ونڈ چے جیدہ لڑائی ہو جائے نا تے اے پرچہ کراؤن جان گے نا انہوں بھی پالو انہوں بھی پالو انہوں بھی پالو
ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਾ ਲਓ। ਉਹ ਥਾਣੇਦਾਰ ਆਂਦਾ ਕੋਈ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜਿਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਬੋਲੋ ਬਈ, ਕਸੂਰ ਇੱਕ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪਰਚਾ ਕਿੰਨਿਆਂ ਦਾ? ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ। ਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪੁੱਛੋ ਅਸੀਂ ਆਵਾਮ ਖੁਦ ਗਲਤ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪਰਚੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ FIR ਫਸਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਰਿਪੋਰਟ, ਬੋਲੋ ਫਸਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਰਿਪੋਰਟ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਾਨਾ ਹੁੰਦਾ? ਇਬਤਦਾਈ ਰਿਪੋਰਟ, ਪਹਿਲੀ। ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਚੰਡ ਮਾਰੀ ਤੇ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਵੱਜੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੀ ਲਾਹੌਰ ਹੈ ਤੇ ਰਾਏਵਿੰਡ ਤੋਂ 20-25 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 23 ਮਿੰਟ ਦੂਰ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਿਆ? ਥੜਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੀ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ। ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ FIR ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਹਾਂਗਰਾ ਮਾਰਿਆ, ਇਹਨੇ ਬੰਦੂਕ ਫੜਾਈ, ਇਹਨੇ ਚਲਾਈ। ਅੱਲਾ ਮਾਫ करे, तुसी कोई ट्रैंप दे मामे जे सारे कैमरे फिट करके बैठे सो। ओए बोलो भाई, झूठो झूठ 44 तवज्जो भाई, एवं ही है। तो तू हवा छड़ दे थोड़ी जी, इधर हो जा थोड़ा जा इधर आ, मैं पसीने ना भिज गया, इधर आ, इत्थे आ, मैं आना मैं पसीने ना भिज गया, नहीं पता हाजी हुणी बैठे नहीं। हाँ एवं ही है, तू तो सुकून च बैठा, तू तो कहना एवं ही है। मेरा ध्यान नहीं पिया तेरे नाल, मैं नहाउण हो गया मेरा पसीने नाल। अल्लाह वाह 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 वाह, मेरा चन्न मां शकरे जाए, कोई गल नहीं। तू तो भाई अज सारी हवा ही ढक के बैठा सी। अल्लाह जानदा जिन्हें मेरे चन्न आए, जे मैं लफज समझाना चाहना वे, मेरे कमली वाले महबूब नूं मनण वालिओ, जदों नन्हे शहजादियां ने कहा अबू जी असीं अपने बाप दे कातल नूं पानी किवें पिलाईए? मेरे बेटा पानी पिला दो, तुहाडा बाबा कह रहा है। अज किन्ने नमक हराम ने जिहड़े अपने बाप दा कहना नहीं मनदे, अपनी मां दा कहना नहीं मनदे, जिहड़े गलियां बाजारां च मापिआं नूं जलील करदे ने। हया करया कर, रोंदे आ वेख शरीक वी बूए ढो लैंदे, बिन मावां दे कामी टुकड़े खो लैंदे। ये जितने मम्मी डैडी बच्चे हैं सुनिए मेरे बच्चों, मुंह अमरीकन ते तौन पैर अफ्रीकन, 4 दिन क्रीमा ला के बूथा सोना बनाउंदे जे, ते पैर ते अल्लाह माफ करे ना मैल जम्मी है, तौना ते मैल जम्मी है, वेखियां उल्टी आ जांदी। ते माँ बाप को कहते इफ यू डोंट माइंड, गुस्सा मत करना, डोंट टच मी लाइव, मेरी जिंदगी में इंटरफेयर मत करो। सुनिए जरा ध्यान नाल, चंद मिनट दी मेरी बात इजाजत चाहांगा, 1 घंटा ही मैं आवाज करना सी। अल्लाह तेरी मेरी हाजरी कबूल फरमाए। जितने दोस्त बाप बैठे जे दुनिया च मेरे बच्चों,